यहाँ के MPAs, MNAs, चेयरमैन्स, ख़ुसूसी तौर पर हमारे वर्कर्स, सबको अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं एनर्जी एंड पावर की तमाम टीम को, जिन्होंने इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने के लिए दिन रात मेहनत की, उनको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ, खिराज तहसीन भी पेश करता हूँ। और ख़ुसूसी तौर पर अपने पार्लियामेंटेरियन को, जो हमारे यहाँ MPAs, MNAs हैं, जिन्होंने यहाँ पर इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने में हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा का भरपूर साथ दिया, चाहे वो लैंड एक्विजिशन हो या चाहे और मामलात हों, उन सबको भी खिराज तहसीन पेश करता हूँ। जिस तरह के सेक्रेटरी एनर्जी एंड पावर ने बताया, चूँकि मैं पहले भी अपने एनर्जी एंड पावर डिपार्टमेंट की ब्रीफिंग ले चुका हूँ, तो ये इंतहाई अफसोसनाक है। मतलब एक सूबा इतनी सस्ती बिजली पैदा कर सकता है कि बाकी पाकिस्तान में जो है वो 40 रुपए से ऊपर सबको मिल रही है, और यहाँ पर जो हम पैदा कर रहे हैं वो 8.2, मतलब सिंगल डिजिट में पैदा कर रहे हैं। लेकिन बदकिस्मती से हमारा ये प्रोजेक्ट भी थोड़ा डिले हुआ है, और ये मेरे लीडर, मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब के इनिशिएटिव्स हैं, क्योंकि वो इस कौम का, इस मुल्क का दर्द रखता है सीने में। उसको एहसास है कि पाकिस्तान किस तरफ जा रहा है और हमारी आने वाली नस्ल के लिए क्या चीजें कर रही है। जब मैं वज़ीराना बना हूँ तो मेरे लीडर, मेरे इमरान खान साहब के तमाम, तो मुझे मजीद फख्र होता है कि मैं ऐसे लीडर जिसका नाम इमरान खान साहब है। मतलब उसको ये फिक्र नहीं थी कि 2024 में मेरी हुकूमत आएगी कि नहीं, उसको ये फिक्र थी नहीं कि ये जो प्रोजेक्ट मैं शुरू करने जा रहा हूं ये मेरी हुकूमत में मुकम्मल हो गए कि नहीं। उसके दिल में सिर्फ ये डर था, उसके साथ ये एहसास था कि जब भी ये चीज मुकम्मल होगी तो इससे मेरे अवाम को फायदा होगा, और मैं उस पर एक करता हूँ और फख्र महसूस कर रहा हूँ कि मैं उसका कारकुन हूँ। लेकिन बदकिस्मती से, जिस तरह सेक्रेटरी साहब ने कहा कि हमारे कुछ प्रोजेक्ट जो हैं वो NOCs की वजह से डिले हो गए, और ये सिर्फ हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा का नुकसान नहीं है, ये सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की आवाम का नुकसान नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान और पूरे पाकिस्तानी आवाम का नुकसान है। क्योंकि यहाँ पर जो हम सस्ती बिजली पैदा कर रहे हैं, जो सिंगल डिजिट में है, वो पाकिस्तान में जाकर जो वहां पर हम पर IPPs की शक्ल में एक बहुत बड़ा बोझ डाला गया है, जो कोल से या बाकी जो हमारी चीजें हैं उससे बिजली पैदा होती है, तो वो काफी महंगी है। तो ये बिजली जो हम पैदा करते हैं, ये सस्ती बिजली जब उनके साथ मिलती है तो एवरेज जो है ये बहुत कम कर देती है। तो इस वजह से पूरे पाकिस्तान में जो है बिजली का रेट ये है। अगर फर्ज करें खैबर पख्तूनख्वा की ये बिजली जो हम सस्ती पैदा कर रहे हैं और पूरे पाकिस्तान को दे रहे हैं, ये माइनस हो जाए तो जो वो पूरे पाकिस्तान को दे रही है वो मजीद महंगी हो जाएगी। तो इसमें जो है इनको ये एहसास करना चाहिए, जिस तरह सेक्रेटरी एनर्जी एंड पावर ने कहा कि 25 मई से हम तैयार बैठे हैं, हमारी तमाम चीजें जो हैं, बाकी जो हमारे प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं वो तमाम चीजें हम मुहैया कर चुके हैं उन प्रोजेक्ट्स के लिए। लेकिन बदकिस्मती से मई से लेकर अभी जो है नवंबर का महीना स्टार्ट है, हमें NOC नहीं मिल रही। इन्होंने मैकेनिज्म इतना सख्त बनाया हुआ है, चाहे किसी भी वजह से हो, कि हमें NOC नहीं मिल रही, और हमारे जो चाइनीज यहाँ पर इंजीनियर्स हैं वो नहीं आ सकते, और प्रोजेक्ट्स जो हैं वो एज इट इज पड़े हुए हैं, और वो मुकम्मल होते हुए भी जो है सुस्त रवी का शिकार है। जैसा कि हम बोलते थे कि, या बोलते हैं, अभी भी बोलते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में
جو یہ خود ساختہ دہشت گردی کو لایا گیا ہے، تو اس سے جو ہے صرف یہ نقصان نہیں ہو رہا کہ اس کی مد میں ہمارا جو ہے کولیٹرل ڈیمیج ہو رہا ہے، اور ہمارے جو ہے معصوم 21 شہری اور ایک ہی گھر سے جو ہے وہ 20 جنازے نکل رہے ہیں. ہماری معیشت کا بھی بیڑا غرق ہو رہا ہے، ہمارے کاروبار کا بھی بیڑا غرق ہو رہا ہے. جو انویسٹرز یہاں خیبر پختونخوا میں آنا چاہ رہے ہیں، جن کو ہم سستی بجلی مہیا کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ یہاں پر جو ہے وہ انڈسٹری لگائیں، ہمارے لوگوں کو روزگار دیں، یہاں پر ہماری جو ان ایمپلائڈ نوجوان ہیں ان انڈسٹریز میں وہ نوکری کریں، تو ان پر بھی اثر پڑ رہا ہے. جو ہمارے 3000 بلین روپے وفاقی حکومت نے ان پر قبضہ کیا ہوا ہے اور خیبر پختونخوا کو نہیں دے رہے، تو اس سے خیبر پختونخوا مزید ترقی کرے گا. تو جس طرح ہم بار بار کہتے ہیں کہ بند کمروں کے فیصلے یا بند کمروں میں جو منصوبہ سازی ہوتی ہے اسے صرف نقصان ہی ہوتا ہے، اور یہ نقصان آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ صرف خیبر پختونخوا کا نہیں بلکہ پورے پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے. اچھا، اس میں ایک مائنڈ سیٹ بھی ہے، اس مائنڈ سیٹ پر ابھی جو جلسہ ہونے جا رہا ہے اس پر بھی میں بات کروں گا، لیکن یہاں پر تھوڑی جو ہے وضاحت ضروری ہے اس چیز کی کہ ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے کہ خیبر پختونخوا جو ہے وہ تجربہ گاہ ہے، یہاں پر انہوں نے جو ہے تجربے ہی کرنے ہیں، یہاں سے جو ہے انہوں نے لیبارٹری بنائی ہوئی ہے. جتنے بھی تجربے وہ خیبر پختونخوا کو نقصان پہنچا رہے ہیں وہ ہم پر کیے جا رہے ہیں، لیکن جس سے جو ہے میرے خیبر پختونخوا کی عوام کو راحت ملے گی، جس سے جو ہے یہاں پر امن آئے گا، یہاں پر ترقی آئے گی، یہاں پر خوشحالی آئے گی، یہاں کے لوگ سکون کا سانس لیں گے. اگر اس پالیسی کی پھر ہم بات کرتے ہیں تو کبھی ہمیں ایک چیز سے جوڑا جاتا ہے اور کبھی جو ہے دوسری چیز سے جوڑا جاتا ہے. بہرحال ٹو کٹ اٹ شارٹ، میں نے سیکٹریز ہمارے جو انرجی اینڈ پاور ہیں ان کو پہلے بھی بتایا ہوا ہے کہ جو چیزیں حکومت خیبر پختونخوا کے ساتھ آتی ہیں اس میں آپ نے بالکل ٹینشن نہیں لینی. جیسا کہ ہم اپنا ٹرانسمیشن لائن شروع کر چکے ہیں 120 کلومیٹر کا، انشاءاللہ اس میں بھی کسی قسم کی سست روی نہیں ہونی چاہیے، اور میں جو ہے آل ٹائم اویلیبل ہوں، وہ میں انشاءاللہ تعالی آپ کو اس میں سپورٹ کروں گا. اس کے ساتھ ساتھ جب یہ مکمل ہو جائے تو ڈسٹریبیوشن کا جو میکینزم انہوں نے بتایا اس میں بھی جو ہے میری سپورٹ آپ کے ساتھ 100% انشاءاللہ ہوگی. ہم چاہتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قدرتی وسائل دیے ہیں، چاہے وہ پانی کی شکل میں ہیں یا چاہے جو معدنیات کی شکل میں ہیں، تو اس پر سب سے پہلے حق جو ہے میرے عوام کا ہے، میرے خیبر پختونخوا کے عوام کا ہے. تو ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے اور انشاءاللہ تعالی حکومت خیبر پختونخوا اس میں آپ لوگوں کا بھرپور ساتھ دے گی انشاءاللہ تعالی. جو NOC کا معاملہ ہے اسی ویک میں جو ہے وہ ہم نے اٹھانا ہے، اس میں باقاعدہ جو ہے لیٹرز ہونے چاہیے اور اس کو جو ہے فوری طور پر حل ہونا چاہیے، اور اس میں جو ہے میں آپ کی بھرپور سپورٹ کروں گا انشاءاللہ تعالی. میں ایک دفعہ پھر اپنے انرجی اینڈ پاور کا کے ڈپارٹمنٹ کا، اپنے تمام پارلیمنٹیرینز کا، یہاں پر ہمارے جتنے بھی دیر کی عوام ہیں، میرے ورکرز ہیں، چیئرمینز ہیں، ان سب کا جو ہے شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ آپ لوگوں کی سپورٹ کے بغیر ناممکن تھا، اور انشاءاللہ تعالی اس طرح مزید جو ہے اپنے لوگوں کے لیے بہترین پروجیکٹس لے کے آئیں گے. شکریہ.